वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन रहमत और जिसका उन्वान है सफरुल मुजफ्फर और बदशगुनी। मौलाना सनाउल्लाह कादरी साहब से हमारी बहुत अच्छी गुफ्तगू जारी है, बदशगुनी पर मालूमात हासिल हो रही है। तो आइए एक मरतबा फिर सवाल करते हैं। अल्लामा साहब ये इरशाद फरमाएं, अच्छे और बुरे शगुन में फ़र्क और बदशगुनी की चंद सूरतें बयान फरमा दें। जी माशाअल्लाह, हमें ये भी पता होना चाहिए कि बदशगुनियाँ कैसी होती हैं जी, और इसमें फ़र्क क्या है। बदशगुनी में और अच्छे शगुन लेने में फ़र्क क्या है। सही। बुनियादी जो चीज़ है वो तो यही है कि शरीयत में इसको मना करार दिया गया है। सही। बुनियादी चीज़ ये है, क्योंकि हमारा मेयार कोई पीर नहीं, कोई मौलवी नहीं, कोई खतीब नहीं, कोई हाफिज नहीं, हमारा मेयार है शरीयत मुस्तफ़ा सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सल्लल्लाहु ताला। शरीयत ने बदशगुनी को जब मना करार दे दिया तो बुनियादी फर्क यही है। और फिर अच्छा शगुन जो है जी, अच्छा शगुन लेना ये सुन्नत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और बुरा शगुन लेना ये शेवाए गैर मुस्लिम है, शेवाए कुफार है। शेवा कहते हैं कि उनका काम यही है कि हर काम में ही बदशगुनी लेनी है। और अच्छा शगुन लेना, अच्छी फाल लेना ये सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और एक और चीज कि जो अच्छा शगुन लिया जाता है उससे अल्लाह ताला की रजा हासिल होती है, अल्लाह ताला की रहमत नाजिल होती है। जबकि बुरा शगुन लेने से, बदशगुनी करने से इंसान के बने हुए काम भी बिगड़ जाते हैं। सही। और ये भी हदीस मुबारका का खुलासा है कि जो बंदा, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, जो बंदा मुझसे जैसा गुमान रखता है फिर मैं उसके साथ वैसा ही मामला फरमाता हूँ। तो जब बंदा अल्लाह ताला की जात के बारे में कि जात से बुरा शगुन लेगा कि मेरे साथ तो यही होना था जी, तो फिर उसके साथ वही होता है। जब इंसान अल्लाह ताला की बारगाह से अच्छा गुमान रखता है अल्लाह ताला उस पर रहमत नाजिल फरमाता है। और अच्छा गुमान रखना ये इंसान की कामयाबी का जरिया है, इंसान के रुके हुए कामों को होने का जरिया है। अल्लाह तबारक व तआला की जात ने कुरान करीम में फरमाया, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरी रहमत से कभी भी ना उम्मीद ना हो, मायूस ना हो। सुभान अल्लाह। क्यों? अल्लाह ताला की रहमत बेबहा है, उसके खजानों में कोई कमी नहीं। हमारे मांगने तलब करने में तो कमी है, उसके देने में कमी नहीं है जी। तो अजीजा ने मोहतरम, यस मौजूद सामीन, ये चीजें जहन में रखें, ये बुनियादी फर्क है। अब आइए हम चंद मिसालें सुन लेते हैं। अच्छा अल्लामा साहब, ये इरशाद फरमाएं, अच्छा शगुन लेना कैसे हम ये सोच सकते हैं कि अच्छा शगुन किस तरह लिया जाए? अच्छा शगुन कैसे लिया जाए जी। अच्छे शगुन ये है कि मैं घर से निकला, मैं किसी काम के लिए जा रहा हूँ जी, तो अब मैं ये सोच लूं कि इंशाअल्लाह आज मैं निकला हूँ, बिस्मिल्लाह पढ़कर निकल रहा हूँ, मेरा ये काम बन जाएगा इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। आज मैं माँ बाप की जियारत करके निकल रहा हूँ, मेरा काम बन जाएगा। सुभान अल्लाह। आज मैं वालिदैन की दुआएं लेकर निकल रहा हूँ, मेरा काम बन जाएगा। सुभान अल्लाह। तो ये गुमान दिल में लेके निकले कि ये मेरा काम बन जाएगा और अच्छी अच्छी नियतों से घर से निकले तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की रहमत शामिल हाल रहेगी। अच्छा, बिलफर्ज अगर नहीं भी वो काम होता तो फिर इस पे इनके बंदे को क्या करना चाहिए? एक बात है कि वो दुआएं लेकर निकलता है, उसका काम नहीं होता, कोई रुकावट आ जाती बीच में, तो फिर क्या किया जाए? हाँ, इसमें ये चीज जहन में रख लें कि अल्लाह तबारक व तआला की मशीयत जी जो है हमने उस पर राजी रहना है। अल्लाह ताला बेशक, क्योंकि एक माँ है अपने बच्चे से कितना प्यार करती है, कभी भी अपने बच्चे का हाथ आग में नहीं जाने देती। हाय हाय। और मेरा रब तो 70 माओं से ज्यादा प्यार। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो रब को तो पता है मेरा बंदा है, इसके लिए क्या चीज सही है और क्या गलत है। बेशक बेशक। तो उसको रब ताला वो चीज अता फरमाता है जिसमें उसका भला होता है जी, बिल्कुल बेशक। वो चीज नहीं देता जिसमें उसका नुकसान होता है बेशक। और बाद औकात कोई चीज जब बंदा मांग रहा होता है जी, उस वक्त उसके हक में वो सही नहीं होती जी जी बिल्कुल। 2 दिन बाद, 4 दिन बाद, 1 घंटे बाद या महीने बाद या साल बाद वो चीज उसके लिए बेहतर होती है। सुभान अल्लाह। तो फिर अल्लाह तबारक व तआला उसे उस वक्त में वो अता फरमाता है। क्या बात है। सुभान अल्लाह। का जो मानने वाला है, जो हुजूर का गुलाम है, तो कभी भी फिर वही बात आ गई कि बदगुमानी नहीं करेगा जी। मैं तो माँ से भी दुआ लेके चला था फिर भी मेरा काम नहीं हुआ। खुदा के बंदे, मेरा रब 70 माओं से ज्यादा प्यार। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। बेशक बेशक। पर यकीन और अकीदा पुख्ता रखना है कि मेरे रब ने इसमें ही मेरी कोई बेहतरी छुपा के रखी है। बेशक बेशक। बंदे को ठोकर न लगे तो वो ये समझ ले, उसको तकलीफ ना आए तो ये समझ ले कहीं मेरा रब मुझसे नाराज। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। तो रब के राजी होने की जो दलीलें हैं
ان میں سے ایک یہ بات بھی ہے کہ انسان پر مشکلات آتی ہیں جی اور پھر یہ بندہ رب کو یاد کرتا ہے، آہا، اور اللہ بے شک، تعالیٰ، یہ بھی حدیث پاک کا خلاصہ ہے، جب بندہ اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ نہیں دیتا، نہیں دیتا۔ اللہ تو اللہ ایک اللہ، بندہ مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کو فوراً دو۔ یا اللہ وہ تو اتنی بار مانگ رہا ہے، اس نے ایک ہی بار مانگا، جی فرمایا اس کی آواز مجھے پسند ہی نہیں، اسے دو، یہ پھر مانگے نہیں، اللہ اس کو اکبر، نہیں دیا، اللہ اس اکبر، کی آواز اتنی پسند ہے، اللہ چاہتا ہے میں چاہتا ہوں کہ یہ بار بار مجھ سے مانگتا رہے، سبحان اس کی اللہ، آواز ہی مجھے سبحان اتنی پسند ہے۔ اللہ تو اکبر، آپ اللہ یہ اکبر، سمجھ لیں، بے شک، آپ نے ہر طرح کے نیک کام کیے، اچھے کام کیے، اس کے بعد بھی بگڑی نہیں بن رہی، جی تو سمجھ لیں آپ کی آواز رب کو پسند ہے۔ سبحان اب اللہ، یہ ذہن میں رکھیں کہ جی اپنی طرف سے کوشش کی جائے کہ ہر طرح کے نیک اعمال کیے جائیں۔ جی اب بالکل، گناہ گار بھی بے شک اللہ کا بندہ ہے، نیک بھی اللہ کا بندہ ہے، جی اور جو نیک ہے اس میں بھی خامی ہو سکتی ہے کیونکہ بے بشر شک، ہے۔ بے تو شک، اس لیے اللہ تعالیٰ کی رحمت پر آس لگائے رکھیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، جی اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو۔ جی آخر میں یہ بدشگوانی کی چند صرف مثالیں دوں گا اور انشاءاللہ ہم اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہیں۔ ہمارے یہاں بدشگونی کیسے لی جاتی ہے؟ جی اگر کسی لڑکی کی شادی ہو کے کسی گھر میں آتی ہے، جی اب آتے ہی کچھ دنوں بعد اس گھر کا کوئی فرد فوت ہو گیا، تو اب اس دلہن کو منحوس سمجھ لیا جاتا ہے اللہ کہ یہ اکبر، ہمارے گھر میں آئی ہے تو جی ہمارا فلاں مر گیا۔ یا اگر دولہا ہی فوت ہو جائے پھر اس کو منحوس۔ اچھا ہمارے ہاں جی یہ چاند گرہن کے وقت، یہ بڑی ہی مشہور بات ہے سامعین، جی چاند گرہن کے وقت کہتے ہیں حاملہ عورت چھری سے کوئی چیز نہ کاٹے، جی یہ ہر گھر میں ہے، ورنہ جی بچہ عیب دار ہوگا۔ اچھا جی بچے عیب دار پیدا بھی ہوتے ہیں، یہ جی بھی مشاہدہ ہے، جی جی لیکن اس کی وجہ وہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم جیسا میرے ساتھ گمان رکھو گی میں پھر جی تمہارے ساتھ ویسا ہی پیش آؤں گا۔ ویسا ہی پیش تو اصل میں یہ بدشگونی ہے۔ چاند گرہن کے وقت عورت اگر چھری سے کوئی چیز کاٹے تو اس پر بچے پر کوئی اثر نہیں پڑتا، جی شریعت اس کو منع کرتی ہے، صحیح۔ یہ بدشگونی ہے۔ اسی طرح ہمارے یہاں ایک اور بھی، اور علامہ صاحب یہ ساری ساری رات عورتیں پھر جاگتی بھی ہیں جس وقت چاند گرہن ہوتا ہے، جی تو اس کے متعلق بھی بتائیں کہ ساری رات وہ جاگتی ہیں معلومات کے مطابق کہ وہ جو ساری رات ہی جی بیٹھے رہے جی جب تک چاند گرہن ختم نہیں ہوا اس وقت تک وہ سوئے نہیں، جی تو یہ اس وجہ میں صرف یہی ہے، بدشگونی لی ہوتی ہے کہ چاند گرہن جب تک ہے، جی اگر سو گئی تو بچہ نبینا پیدا ہوگا، ہاں جی اگر لیٹی ہوئی بازو الٹا ہوا تو بچے کا بھی الٹا الٹا ہو ہوگا، جائے گا، جی جی ٹیڑھا پیدا ہوگا، عیبدار پیدا ہوگا۔ جی اللہ کے بندو، اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا فرمانے والی ذات بے ہے، شک بے شک، اگر آپ جو مرضی کرتی رہیں، جی اگر اللہ تعالیٰ نے عیبدار دینا ہو تو دے ہی دیتا ہے وہ۔ دے ہی دیتا بے شک اس میں رب کی قدرت پر، رب کی رحمت پر امید رکھیے۔ بے شک، ویسے چاند گرہن میں بدشگونی لے کر تو ہم ساری رات جاگ لیں ہماری مائیں بہنیں، جی اے کاش کہ اپنی اولاد نیک پیدا ہو، اس نیت سے ساری رات عبادت میں گزار دیں، اللہ اکبر، اس اللہ نیت سے اکبر، قرآن سبحان پڑھتے اللہ، گزار دیں، سبحان اس اللہ، نیت سے نمازیں پڑھتے گزار دیں جی کہ ہمارے بزرگان دین کا یہی تو عمل تھا، پیدا ہوتے ہی جب پہلی بار مدرسے گئے تو 15 سپارے سنا دیے۔ سبحان وجہ اللہ، کیا تھی؟ مائیں جب حاملہ تھی، وہ ماں کے پیٹ میں تھے تو اس وقت ان کی مائیں قرآن کی تلاوت کیا کرتی تھی، سبحان تو وہ اللہ، سن سن کر سبحان قرآن اللہ، یاد کر لیتے تھے۔ سبحان اللہ کے اللہ، ولی پیدا اللہ ہوئے، اکبر، پیدائشی بے اللہ کے شک ولی، تو ان کی بے ہم شک بے شک ان جیسے نہیں تو کم از کم اچھوں کی نقل تو کر سکتے ہیں، بے شک اچھوں بے کی شک نقل اچھی ہوتی ہے۔ اچھی ہوتی ہے اچھا بے شک، اسی طرح کچھ عورتیں چھوٹے بچوں کے کپڑے دھونے کے بعد نچوڑتی نہیں ہیں، وہ جی اس سے برا شگون یہ لیتی ہے کہ اگر ہم نے نچوڑے تو بچے کے پیٹ میں بٹ پڑ جائے گا جی اور اس کا پیٹ خراب ہو جائے گا، جی تو یہ بھی بدشگونی ہے جو جی شرع جائز نہیں۔ اسی طرح بلی راستہ کاٹ جائے تو جی اس کو بھی بدشگون کر لیتے ہیں کہ بلی راستہ کاٹ گئی ہے اب میرا کام بگڑ جائے گا، میں نے جی جانا نہیں ہے، تو وہ اپنے کام سے رک جاتے ہیں۔ تو یہ ہمارے معاشرے کے اندر اور اس طرح کپڑے جو ہے دھو کر وہ اوپر نہیں لٹکاتی کہ کہتی ہیں کہ جی وہ اپنا جو ہے نا بچہ اوپر کو دیکھتا رہتا ہے ہر وقت، یہ بھی بدشگونی ہے۔ جی اسی طرح کی کثیر مثالیں ہیں کہ جس سے جو ہے نا بدشگونی ہمارے ہاں لی جاتی ہے۔ جی اور اسی طرح اگر کسی کا کنگا استعمال کریں، جی یہ بھی ایک بدشگونی ہے۔ اب گھر میں ایک کنگا ہے، سارے استعمال کر رہے ہیں، جی بھائی لڑائی تو نہیں ہو رہی۔ جی جی اصل بات یہ ہے کہ جب بندہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے وہ گھڑی، وہ لمحہ، وہ مہینہ اس کے لیے منحوس ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کی عبادت میں، اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں گزارتا ہے تو ہر وہ گھڑی جو اللہ کی اطاعت میں گزری وہ رحمت بھری ہے۔ بے شک بے ہم شک اصل چیز کی طرف نہیں آتے، جی ادھر ادھر گھوم رہے ہیں، یہ فلاں منحوس ہے، فلاں منحوس ہے، فلاں منحوس ہے، اور خدا کے بندے یہ دیکھ کتنے دن ہو گئے تو نے نماز نہیں پڑھی، جی کتنے دن ہو گئے قرآن نہیں کھولا،
कितने दिन हो गए माँ बाप की खिदमत की हो, कितने दिन हो गए माँ बाप का चेहरा मोहब्बत से तूने देखा, हाय हाय अब हमसायों के साथ तेरा रवैया क्या है, अल्लाह ताला की कितनी नाफरमानियां की हैं ये नहीं देखा। और दर हकीकत नहूसत और मनहूसियत है ही अल्लाह ताला की नाफरमानी में। जब हम अल्लाह ताला जी की नाफरमानी करते हैं तो मनहूसियत खुद ब खुद आती है, तो मनहूस हम खुद बने होते हैं, हाय हाय और वो वक्त भी हमारे लिए मनहूस होता है, ना जी कि ये चीजें हमारे लिए मनहूस होती हैं। जी तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है कि रब्बे कायनात सफर मुजफ्फर, या नाम तो देखें, सुभान मुजफ्फर अल्लाह, कहते हैं कामयाबी वाला महीना, वाह वाह वाह, सफर सुभान अल्लाह, मुजफ्फर, बेशक, कामयाब महीना, बरकतों वाला महीना, सुभान इसलिए अल्लाह, तो नाम से ही बरकतों वाला है। बेशक और बेशक, वो एक नात का शेर है कि दिन सारे सोने नहीं जी जिन रब ने बनाए ने, पर बेशक, जिस वार नबी आया वार बड़ा सोना। सुभान जिस अल्लाह, तरह दिन सारे सोने हैं, इसी तरह कुरान कहता है इन्ना इद्दत अश्शुहूर इंदल्लाह इस्ना अशरा शहरा, अल्लाह के नजदीक महीने 12 हैं, और जी सारे रब ने बनाए हैं, और सारे बेशक बरकतों वाले बनाए हैं। बेशक अल्लाह पाक बेशक। समझने की